बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी आवाज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं और मैं हूं आपका मेज़बान वसीम चौधरी। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं चाहूँगा कि सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं, फिर आपके साथ जो है तफसीली जो है प्रोग्राम के हवाले से डिस्कशन होगी। सबसे पहले मेरे साथ मेरे मेहमान मौजूद हैं, जनाब अमजद मलिक साहब, चेयरमैन पाकिस्तानी एसोसिएशन लॉयर्स भी हैं, साथ एक समाजी और सियासी रहनुमा भी हैं और ताज़ा पाकिस्तान से वापस लौटे हैं। इनसे भी बातचीत करेंगे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल और पाकिस्तान में जो अमन और अमान के हवाले से जो सूरत हाल है, उसके बाद सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, इन इशूज़ पर बातचीत की जाएगी। उनके साथ वसीम अल्ताफ़ ख्वाजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तजिया निगार हैं। आप डीएम डिजिटल के अक्सर प्रोग्रामों में इनको देखते हैं। इनके तजिए जो हैं बड़े पाकिस्तान की, चूँकि इनकी सियासत पर गहरी नज़र है और बड़े अहम तजिए करते हैं। उनके साथ हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि मौजूदा हुक्मरान जमात है, उनके ओल्डम के सदर जनाब राजा अमजद इकबाल साहब स्टूडियो में मौजूद हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया कि आप अपनी कीमती मसरूफियात में से वक्त निकाल कर तशरीफ़ लाए। चूँकि अब अजान का वक्त है तो मैं चाहूँगा कि हम प्रोग्राम में बातचीत जारी रखेंगे। उससे पहले एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा अमजद साहब, पाकिस्तान से आप ताज़ा वापस लौटे हैं और पाकिस्तान में आपने देखा कि इस वक्त जो सियासी जमातें थी उनको एक नज़र आना चाहिए था, चूँकि मुसीबत की घड़ी थी। और अमेरिका के एक मुसन्नफ़ की मैं मिसाल दूंगा कि अमेरिका के एक मुसन्नफ़ जेम्स टॉमसन ने 80 की दहाई में ये बात की थी कि किसी भी मुल्क के ऊपर जो कुदरती आफात आती हैं वो उनको परेशान करने के लिए नहीं, बल्कि जो है वो आवाम की बेदारी के लिए आती हैं। तो जो पाकिस्तान के ऊपर आफत आई तो मैं समझता हूँ कि ये आवाम को परेशान करने के लिए नहीं बल्कि उनको बेदार करने के लिए है, कौम को बेदार करने के लिए है। तो आज हमारे इस प्रोग्राम में, जैसा कि मैंने जिक्र किया अपने प्रोग्राम में, कि आज के जो टॉपिक हैं हमारे सैलाब की तबाहकारियाँ हैं, उन पर बातचीत की जाएगी पाकिस्तान के ऊपर। और पाकिस्तान में जो माशाल्लाह के निफाज के हवाले से आज कल बड़ी गर्मा गर्म बहस जारी है, पाकिस्तान के में तब्दीली के हवाले से बड़ी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, तो इस पर भी बातचीत होगी। मैं वापस अमजद मलिक साहब की तरफ आता हूँ। अमजद मलिक साहब, आप ये बताइए कि सबसे पहले आप पाकिस्तान का, चूँकि हालिया जो है लौटे हैं वापस यूके में, तो आपने क्या देखा वहाँ पर सैलाब के हवाले से? बहुत शुक्रिया वसीम चौधरी साहब। मैं पर्सनली समझता हूँ कि आपकी बात ठीक है कि पाकिस्तान में जो हालिया सैलाब के वाक़यात हैं वो एक टेस्ट है जिससे अवाम बेदार होगी, और वाक़यातन हालात ऐसे ही हैं। 20 मिलियन के करीब लोग डिस्प्लेस हैं और हमारे पास जो इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, जो कमज़ोरियां हैं, वो खुल के सामने आ रही हैं। हमारी एक आवाज़ नहीं है जिससे हम एक आवाज़ होकर इकट्ठा भी करें, रिलीफ एफर्ट्स भी करें और लोगों को मदद बाहम भी पहुँचाएं। लोगों का वाक़यातन बुरा हाल है। गाँव के गाँव जो हैं वो सैलाब में लोग अपने घर गंवा बैठे हैं, जानें गंवा बैठे हैं। 20 मिलियन के करीब लोग डिस्प्लेस हैं और 32-33 बिलियन का नुकसान है पाकिस्तान का अभी तक। $बिलियन का या $बिलियन का अभी तक जो सारा मिल मिला के वादे वहीद भी शामिल कर लें तो 1 बिलियन भी अमदाद या इकट्ठे नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। और अब 32 बिलियन ये बड़ा अहम नुकता है। इस पर नाज़रीन वापस आकर हम आपसे बातचीत करते हैं, चूंकि अब इशा की अज़ान का वक्त हो जाता है। इशा की अज़ान के वक्फे की तरफ चलते हैं, फिर आपसे दोबारा मिलते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज के प्रोग्राम में जैसे कि डिस्कशन हो रही थी, हमने पहले जो है हिस्से में बातचीत का आगाज़ किया पाकिस्तान में सैलाब की तबाहकारियों के हवाले से। और अमजद मलिक साहब जो हमारे साथ इसको स्टूडियो में मौजूद हैं, उन्होंने पाकिस्तान चूँकि वापस लौटे हैं, उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 32 जो है वो $बिलियन का नुकसान हुआ है और अब तक जो पाकिस्तान में इमदाद कटी हुई है वो $1 बिलियन भी अभी डॉलर इमदाद कटी नहीं हो सकी। इस पर मज़ीद अमजद मलिक साहब, आप जब देखें पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातें, पाकिस्तान में तमाम वेलफेयर तंजीमें, तमाम NGOs और आलमी इदारे जो हैं पाकिस्तान के लिए चंदा इकट्ठा कर रहे हैं इस सैलाब की तबाहकारी से निपटने के लिए और इससे बचने के लिए, उससे हिफाजती इक़दामात के लिए। उसके बावजूद आप देखें कि तबाहकारियों ने पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं उनका भी जो है आप कह दें कि पोल खोल दिया है कि वो भी इस सारे मंजर में आप देखें कि वो मुत्तहिद दिखाई नहीं देती। वसीम चौधरी साहब, देखें मेरे ख्याल में लीडरशिप टेस्ट ही इस वक्त होता है जब मुल्क में कोई आफत आती है। जलजला जब आया उस वक्त भी टेस्ट था, अब भी टेस्ट है। मेरे ख्याल में लीडरशिप को पॉलिटिक्स छोड़ के, ये ह्यूमन ट्रेजेडी है इस वक्त। 20 मिलियन लोग को छोटी तादाद नहीं है। 1/4 जो आपका एरिया है वो पानी के नीचे है, अभी सैलाब खत्म नहीं हुआ, लोग बेघर हैं, बीमारियां फैल रही हैं, फिर बददिल होंगे,
پھر ان کی ریہیبلیٹیشن ہے کہ وہ واپس کیسے گھروں میں جائیں. تو یہی ایک ٹیسٹ ہے. اگر تو یونیفائڈ ہو کہ ہم ریلیف ایفرٹ کرتے, چندہ اکٹھا کرتے, اچھا ہوتا. اب دیکھیں سب چینلز اکٹھا کر رہے ہیں وہاں پہ, لوگ ظاہر ہے ڈیوائیڈ ہوتا ہے, پارٹیاں اپنا کر رہی ہیں, پرائم منسٹر صاحب کا اپنا فنڈ ہے, چیف منسٹر کا اپنا فنڈ ہے. اگر یونیفائڈ آواز ہوتی تو پوری قوم, پوری حکومت, لوگ ہر ایک کسی ملک سے بھی بات کرتے تو پوری ایک یک زبان ہو کے کرتے. آپ کے پاس چائنا, آپ کے پاس لیبیا, ایران, عمان, قطر, یہ ان ملکوں سے اس لہج پہ امداد نہیں آئی جس طرح سے ان کو رسپانس کرنا چاہیے تھا. اسپیشلی چائنا, اس لحاظ سے آپ امداد ان سے نہیں لے سکے. اس کا مطلب ہے آپ اپنی حقیقت ان کو بتا نہیں سکے, یا آگے کریڈیبلٹی کا بات ہو رہی. بالکل کریڈیبلٹی ایک صرف بات ختم کروں گا میں اس کے اوپر. لیکن نہیں ہے کمیشن, نہیں ہے یونیفائڈ فورس, پھر بھی آپ حوصلہ نہ ہاریں. ان کی دل جوئی ضرور کریں جو 20 ملین بے گھر ہیں. وہ آج نہیں 4, 5, 10, 15, 20 دن بعد اپنے گھر لوٹیں گے. وہ پیسے نہیں مانگ رہے لوگوں سے, وہ اپنا اپنا کھیتی باڑی کرتے تھے اپنے اپنے گھروں میں, رات کو سوئے ہوئے تھے. جب زلزلہ آیا, وہ آیا ہے فلڈ اچانک, وہ اپنے گھروں میں چلے جائیں گے. وہ خود اپنا آپ سیدھا کریں گے. آپ کم از کم دل جوئی ان کی کرنا نہ چھوڑیں. لیکن ملک صاحب میں گزارش یہ کروں, جس طرح آپ نے دل جوئی کا ذکر کیا اور انٹرنیشنل امداد کی بات کی, جب پاکستان کے کسی سیاستدان کے اوپر کوئی مشکل آتی ہے تو وہ اسلامی ممالک کے دروازے کھٹکھٹاتا ہے. جب پاکستان کے اوپر کوئی مصیبت آئی تو آپ دیکھیں کہ ایران خاموش ہے, بہت سارے ایسے اسلامی ممالک, یو اے ای جو پاکستان کا بڑا پرانا دوست ہے وہ خاموش ہے. پاکستان کے بزنس مینوں کی, سیاستدانوں کی وہاں پہ اربوں روپے کی جائیداد ہے. تو سارے صورتحال وہاں پر ہے. خیر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں کہ مشکل وقت میں پاکستان کے سیاستدانوں کا کردار جو ہے وہ بڑا منفی کردار ہے صورتحال میں. وسیم, میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے فیملی سٹرکچر ہوتے ہیں, تو ان میں بھائیوں کے, بہنوں کے, رشتہ داروں کے تعلقات بڑے خراب بھی ہو جاتے ہیں. لیکن ایک واحد موقع ہوتا ہے اموات کا, جب کوئی موت ہوتی ہے تو تمام لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. وہ تمام اپنی پرانی رنجشیں جو ہیں ان کو وہ فراموش کر دیتے ہیں اور اس موقع پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. افسوس کہ ہم اس وقت ہمارے ملک میں کوئی سیاستدان اپنے ان روایات کو نہیں سمجھتا کہ ان حالات میں ہمیں سیاست سے نکل کر یہ دیکھنا ہے بحیثیت قوم اور بحیثیت امہ ہمیں ان حالات میں یکجا ہونا چاہیے. اس وقت ہمیں جو تفرقہ ہے ہمیں سیاسی وہ ختم ہو جانا چاہیے. یہ دیکھنا چاہیے کہ قوم جو ہے اس کو اس وقت ضرورت ہے اتحاد کی. باقی جہاں تک لیکن خیر صاحب اتحاد جو ہے ہمیں یکجا کون کرے گا, ہمیں اتحاد کون پیدا کرے گا؟ ہم کس چیز کے منتظر ہیں جب ہم سیاسی جماعتیں حکومت میں ہم اکٹھی ہیں, اتحاد ہمارا ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے ہم جو ہے وہ بالکل اختلافات تو ہے بظاہر دکھائی دیتے ہیں. وسیم, اس سے بڑا کیا اللہ تعالی ہمارا امتحان لے گا کہ زلزلے کے بعد یہ اس وقت جو آفت ہم پہ آئی ہوئی ہے, اگر یہ آفت بھی ہمارے لیے کافی نہیں ہے سمجھنے کے لیے کہ ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے, تو اس کا مطلب پھر ہم جو ہیں بالکل مردہ ہو چکے ہیں. دو ہی چیزیں بحث ہو چکے ہیں. آپ کہنے کا مقصد ہے بالکل جس طرح ملک صاحب نے فرمایا. دیکھیں جہاں تک لیبیا یا ایران یا دوسرے ممالک کا تعلق ہے, ڈی ایم سی جو ہوتی ہے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیٹی, جی بالکل خیر صاحب اس پہ کمیٹی پہ بات کریں گے. تو میرے ساتھ کالر ایک لائن پہ موجود ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی میرے بھائی کون سا بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عبدالرحمان خان بول رہا ہوں جی, بیڈ فورڈ سے. جی عبدالرحمان صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. کیا آپ سوال پوچھنا چاہیں گے آج کے اس پروگرام کے حوالے سے؟ ابھی یہ بات ہو رہی تھی, اپنا الطاف حسین صاحب نے جو بیان دیا ہے اپنا فوج کو بلانے کے لیے, جی تو میں تقریباً پچھلے ہفتے بھی کال کیا تھا, میں نے بتایا تھا یہ ہمارے جو لیڈر ہیں ان کے بارے میں کہ بھائی یہ جو ہے نا یہ کچھ بھی نہیں کریں گے, یہ صرف اور صرف ہسٹری میں چلے جائیں اور دیکھ لیں. اور ابھی یہ فوج کو کہہ رہے ہیں, فوج ہماری جو ہے نا وہ سب سے زیادہ کرپٹ فوج ہے. نہیں ایسے رحمان صاحب ایسی بات تو نہیں. آپ دیکھیں پاکستان کی حفاظت کی ذمہ داری جو ہے وہ پاکستان کی فوج کے پاس ہے. آپ ان کو کیسے جو ہے اس طرح الزام کر سکتے ہیں؟ کیا ذمہ داری 1948 کی جنگ آپ دیکھ لیں, 71 کی آپ دیکھ لیں, کیا کیا انہوں نے 71 میں. جی بولیں. جی رحمان صاحب نے بات کی. ہاں صاحب وہیں پر بات آتی ہے پاکستان کی لیڈرشپ اور پھر سارا جو